बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, हमारा बुखारी शरीफ का नाम ये मौजू चल रहा था हमारा, और मैं आपको बताया था कि ये इसके नाम ये हैं अल-जामे, यानी एक नाम है इसका, लेकिन इस्तिलाहात इसके अंदर ये हैं अल-जामे, अस-सही, अल-मुस्नद, अल-मुख्तसर मिन उमूर रसूलिल्लाहि व सुननिही व अय्यामिही। ये आज इसकी मैं समरी आपको करवा देती हूँ क्योंकि सारा हो चुका है, सिर्फ अय्यामी ही रह गया, वो आज करवाऊँगी। और उससे पहले जो है वो ये सारी मैं आपको मुख्तसर इसकी जो समरी है वो दे देती हूँ कि इस नाम से ज़ाहिर है कि किताब का मौजू सही और मुस्नद अहादीस को जमा करना है। इमाम बुखारी ने खुद फरमाया कि मैंने इस किताब में सिर्फ सही अहादीस को दर्ज किया है। मुकदमा फतहुल बारी सफ़ा 7। इसमें हदीस मुअल्लका और सारे मौकूफ़ा असल मकसूद नहीं है, बल्कि इन्हें महज मुताबित और तायीद के लिए पेश किया गया है। अब हम इस नाम की मुख्तसर वज़ाहत करते हैं। जामे आपको बताया था ना, ये मैं आपको रिवाइज़ करवानी, ये रिवीजन हो रही है आपकी, ये आपकी रिवीजन है। मुहद्दिसीन की इस्तिलाह में जामे इस किताब को कहते हैं जो मंदरजा झैल 8 किस्म की हदीस पर मुश्तमिल हो। अहकाम, मनाक़िब, सीरत, अदाब, तफसीर, फितन, रिकाक और अक़ाइद, ये आपको बताया था। अब ये मैं रिवीजन कर रही हूँ, समरी दे रही हूँ। इमाम बुखारी ने इस किताब में हदीस के मुतल्लिक़ किसी एक सिंध को ख़ास नहीं किया, बल्कि अनवाए समानिया 8 किस्म की 8 किस्म की ये जो अहदीस हैं ये सारी इसके अंदर अनवाए समानिया मैंने आपको बताया था ना, समानी अबवाब समानिया या अनवाए समानिया। मैं रिवाइज़ कर रही हूँ, ये रिवीजन कर रही हूँ क्योंकि ये थोड़ी मुश्किल इस्तिलाहात हैं ताकि आपको अच्छी तरह याद। सही के मुतालिक मैंने बताया था कि उसूल एतबार के हदीस से सही हदीस की ये 5 शराइत हैं। इत्तिसाल सनद, यानी सनद मिली हुई हो, कटी हुई ना हो। अदले रावी जो है उसके ऊपर कोई इल्ज़ाम ना हो। ज़ब्ते रावी, उसका हाफजा सही हो। अदम शुज़ूज़, इसके अंदर कोई अलामत ना पाई जाए। अदम इल्लत, कोई बीमारी, कोई नक्स इस हदीस के अंदर ना हो। ये है सही हदीस। और मैंने आपको वो बताया था कि इमाम बुखारी हर हदीस से पहले जो है वो इस्तिखारा करते थे, नफल पढ़ते थे, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके बारे में आपको बताते थे ख्वाब में कि ये मेरे ही अल्फाज हैं, वो हदीस सिर्फ इसमें लिखते थे, वो है सही हदीस जी। इसमें पूरा इमाम बुखारी ने इल्तिज़ाम किया इन अहादीस के सही होने का, चुनांचे उन्होंने में सही अहादीस ज़िक्र किए। अल-मुस्नद, अब अगली हेडिंग क्या है? अल-मुस्नद। इससे मुराद वो मरफू हदीस है जिसकी सनद मुत्तसिल हो, खा वो हदीस कौली या फ़िली या तकरीरी। अगर किसी मौका पर अहादीस मुतल्लिका और आसार मौकूफ़ा बयान हुए हैं तो वो असल मकसूद नहीं, बल्कि उन्हें सिर्फ मुताबित और ताकीद व इस्तिशाद के लिए पेश किया गया। इमाम बुखारी का असल मकसूद अहादीस मरफूआ मुत्तसिला बयान करना। मैंने आपको बताया था ये जो मुश्किल किस्म की इस्तिलाहात हैं मैं यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं कर रही, मैं सिर्फ आपको ये रिवाइज़ करवा रही हूँ। मैंने आपको आसान तरीन तरीके से ये बता दिया था कि अल-मुस्नद जो है वो कौन सी है, जिसमें सिर्फ मरफू और मुत्तसिल अहादीस जो हैं वो बयान होती हैं। मरफू की तारीफ़ भी मैंने आपको बता दी थी। अल-मुख्तसर, ये मैंने आपको बताया था कि इमाम बुखारी ने 6 लाख अहादीस थी, जिनमें से आपने जो है वो 9079 का इसमें से इंतखाब किया था, और बाकी जो थी 7397 अहादीस जो थी वो आप इसमें उन्होंने लिखी थी। अब मिन उमूर रसूलिल्लाह से मुराद है, यानी इस किताब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात, फ़िकी अहकामात जो हैं वो बताए गए हैं। सुनाना ही से मुराद था कि उसकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें इसके अंदर बयान की गई हैं, जारी होने वाली सुन्नतें, यानी फ़िकी अहकाम, यानी ज़ाब्ता ज़िंदगी और इसकी तफसीर जो आपसे मनकूल है, इसे बयान किया। अय्यामी, ये एक टॉपिक रह गया था, आज इसके साथ ही मैं इसको मुकम्मल कर रही हूँ। अय्यामी ही से मुराद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश आने वाले शब व रोज़ के हवादस वाक़यात, यानी इस किताब में अवाब जहाद और गज़वात की तफसील बयान की जाएगी। तो ये आज हमारा बुखारी शरीफ का नाम जो है वो मुकम्मल हुआ। आपको पता होना चाहिए कि ये इन हेडिंग्स के तहत हम इमाम बुखारी से अहादीस लेंगे, कि वो अहादीस जो हैं वो इन हेडिंग्स पे होंगी, और इस तरह से हम उन अहादीस को लेंगे और उनको पढ़ेंगे। ये सारा कुछ मैंने इसलिए बताया ताकि अहादीस के पढ़ने में आपको दिक्कत और दुश्वारी ना हो, और जब हम हदीस पढ़ें तो आपको पता हो कि ये फ़लाँ बाब से आ रही है, ये फ़लाँ बाब से आ रही है। फिर इंशाल्लाह बाब और किताब की तशरीह अभी बाकी है। चलो, हदीस नंबर 80। हज़रत ज़ैद बिन खालिद अल-जुहनी से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गिरी हुई चीज़ के मुतालिक दरियाफ़्त किया गया तो आपने फरमाया, इसके बंधन या बर्तन या थाली की पहचान रख। बंधन से क्या मुराद है? गठड़ी यानी जिसके अंदर वो चीज़ बंधी हुई है, और 1 साल तक लोगों में इसका ऐलान करता रहे। क्या मतलब कि अगर आपको कोई गिरी पड़ी चीज़ मिलती है तो आप याद रखो कि उसका बर्तन किस तरह का था, या वो थैली थी वो कैसी थी, या उसका बंधन गठड़ी, और वो जो चीज़ है ना वो ज़ाया नहीं करनी आपने।
وہ پاس رکھنی ہے، اور پھر 1 سال تک لوگوں کو بتاتے رہنا ہے کہ فلاں چیز جو ہے وہ اس طرح کی کوئی چیز ملی ہے، اپنی جو ہے شناخت وہ کرا کے، اس کی پہچان کرا کے بتائیں کہ وہ اس کا بندھن کس طرح کا تھا، برتن تھا، بندھن تھا، تھیلی تھی، اور اس کے اندر کیا چیز تھی، اور پھر وہ آ کے لے لیں۔ لیکن اگر 1 سال تک نہ آئے کوئی مالک، پھر اس سے فائدہ اٹھا۔ اس دوران اگر اس کا مالک آ جائے تو اس کے حوالے کر دیں۔ پھر اگر اس شخص سے پوچھا کہ گم شدہ اونٹ کا کیا حکم ہے، اب پھر اس نے دوبارہ پوچھا، پہلے اس نے گری پڑی چیز کے متعلق پوچھا، پھر اس نے گم شدہ اونٹ کے متعلق کیا حکم ہے۔ یہ سن کر آپ اس قدر غصے ہوئے کہ آپ کے رخسار سرخ ہو گئے، یا آپ کا چہرہ مبارک سرخ ہو گیا، اور فرمایا کہ تجھے اونٹ سے کیا غرض ہے، تجھے اونٹ سے کیا غرض ہے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اونٹ کو پکڑنا تمہارا فرض نہیں ہے، کہ کیونکہ اس کی مشق اور اس کا موضع اس کے ساتھ ہے۔ مشق، اس کا مشکیزہ مین، وہ جو اس کا بڑا سا وہ ہے نا، اس کے اندر حوض پانی کا، جو اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر قدرتی طور پہ اونٹ کے اندر اللہ نے پانی کا ایک حوض بنایا ہوا ہے کہ اس میں جتنا چاہے پانی پی سکتا ہے، اور تا دیر اس کو اسی میں سے نکال کے استعمال کر سکتا ہے۔ اور اس کا موضع اس کے پاؤں کو کا ہے، اس کے سموں کو کا ہے۔ آپ نے دیکھا اونٹ کے سموں کے اوپر ایک ربڑ کی طرح کی چیز چڑھی ہوتی ہے، یعنی وہ اسے اس کے پاؤں کو مضبوط رکھتی ہے اور زخم یا چوٹ لگنے سے، کیل کانٹے چبھنے سے بچاتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی مشق اور اس کا موضع اس کے ساتھ ہے۔ جب پانی پر پہنچے گا پانی پی لے گا، یعنی اس کے پاؤں ہیں نا، اور وہ چل کر کہیں بھی جا سکتا ہے، جہاں پر وہ پانی پر پہنچے گا تو پانی پی لے گا، اور اپنے پیٹ سے بھی خوراک نکال کر وہ کھا لے گا، اور درخت سے پتے بھی اتار کے چار لے گا۔ اسے چھوڑ دے یہاں تک کہ اس کا مالک اس کو پالے، یعنی اونٹ کو تم مت باندھو۔ لیکن آگے پھر دیکھتے ہیں، ہم نیچے فٹ نوٹس میں دیکھتے ہیں اس کا کیا حکم ہے۔ پھر اس شخص نے کہا، اچھا گمشدہ بکری، آپ نے فرمایا وہ تمہاری ہے یا تمہارے بھائی، یعنی اصل مالک کی ہے یا بیڑیے کی ہے۔ یعنی اگر تم اس کو خود رکھ لو، کیونکہ تم نے اس پہ خرچہ بھی تو کرنا ہے، اس کو چارہ ڈالنا ہے، اور پھر اس سے استفادہ بھی کر لو جب تک اس کا مالک نہیں آتا۔ لیکن اگر اصلی مالک آ جائے تو فوراً اس کے حوالے کر دو، وگرنہ پھر اس کو کیا ہوگا، بھیڑیا کھا جائے گا۔ لہٰذا یہ احکامات ہیں، یہ فقہی احکامات ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گمشدہ چیزوں کے متعلق۔ اس کا فٹ نوٹ دیکھیے، آج کل کسی آبادی میں آوارہ اونٹ ملے تو اسے پکڑ لینا چاہیے تاکہ مسلمان کا مال محفوظ رہے، اس کی شر پسند کی بینٹ نہ چڑھ سکے۔ یہ اون الباری، یہ بخاری شریف کی شرح ہے، تو اس کے اندر اس کا حوالہ دیا گیا ہے، ایک نمبر جلد میں 235 نمبر ہے، کیا ہے یہ حوالہ۔ تو اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ وقت کی بات ہے نا، اس وقت تو صحرا ہوتے تھے، جنگل ہوتے تھے بڑے بڑے، لیکن آج کل کیا ہے، جو گنجان آباد شہر ہیں ان کے اندر آبادیاں ہیں، سڑکیں ہیں۔ تو اگر اس طرح سے کوئی آوارہ اونٹ ہوگا تو یا تو وہ سڑک پر کسی تیز رفتار گاڑی کی زد میں آ کر ہلاک ہو جائے گا، یا پھر وہ کسی چیز سے ٹکرا کر اپنے آپ کو نقصان پہنچائے گا۔ اس لیے آج کل کے زمانے میں اگر کوئی اونٹ ملے آوارہ تو اس کو پکڑ لینا چاہیے، تاکہ لیکن وہی حکم ہے کہ اس کے مالک کی تلاش کریں، 1 سال تک مالک کی تلاش کریں، اگر مالک نہیں ملتا تو پھر اس سے استفادہ کریں۔ لیکن یہ کہ اس کے اوپر آپ نے خرچہ بھی کرنا ہے، اتنی دیر اس کو کھانا پانی وغیرہ دیتے رہنا ہے، اور یہ سارا کچھ کس لیے، تاکہ مسلمان کا مال محفوظ رہے اور کسی شر پسند کی بھینٹ نہ چڑھ سکے۔ اللہ تعالیٰ مسلمان کی عزت، آبرو، اس کے مال، اس کی ہر چیز کی حفاظت کرتا ہے۔ اور یہ اس میں بتایا تھا میں نے نماز فجر میں کہ جو فجر کی نماز پڑھتا ہے اس کا ایمان، اس کی عزت، اس کی آبرو، ہر چیز کی وہ اللہ کے اس کے حصار میں آ جاتا ہے، اس کی حفاظت میں آ جاتا ہے۔ یہ اس حوالے سے ہے کہ اگر ہماری کوئی چیزیں گم جائیں، کوئی مویشی، کوئی گری پڑی چیز، تو ان کے متعلق یہ احکامات ہمیں ان حدیث سے مل رہے ہیں۔ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ۔